नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। आज हम फिर अपने YouTube चैनल बज़्म नात व अदब FGNA में आपसे रूबरू हैं। ईद स्पेशल प्रोग्राम में मुल्क के वो मशहूर व मारूफ शोरा के साथ जिनको दुनिया अदब में उस्तादुल शोरा मोहतरमुल मकाम इज़्ज़त माब आली जनाब हज़रत यावर वारसी साहब के नाम से जाना और पहचाना जाता है। और हमारे साथ हमारे स्टूडियो में बहुत ही शानदार लहजे के मालिक हज़रत हाफिज़ मोनिस चिश्ती साहब और हमारे शहर के काज़ी शहर कानपुर आबरूए अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मुफ्ती साकिब अदीब मिसबाही साहब जो कि आज हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। हम आप हज़रात के ममनून व मशकूर है कि आप हज़रात हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। इंशाअल्लाह आज ईद स्पेशल प्रोग्राम में आपको हम ईद से मुताल्लिक और कुछ पैगाम अपने काज़ी शहर कानपुर की जानिब से और बहुत ही शानदार कलाम सुनाने के लिए अपने शोरा के साथ हाजिर हैं। रोज़ा खुदा के कुर्ब की ऐसी कलीद है, रोज़ा खुदा के कुर्ब की ऐसी कलीद है, फिरदौस रोज़ादार की मुश्ताक दीद है, फिरदौस रोज़ादार की मुश्ताक दीद है। और आमाल जिसके हो गए मकबूल ए अयाद, आमाल जिसके हो गए मकबूल ए अयाद, उस रोज़ादार के लिए तोहफा ये ईद है, उस रोज़ादार के लिए तोहफा ये ईद है। तो आइए रमज़ान स्पेशल प्रोग्राम में हम बहुत ही मुअद्दबाना गुजारिश करेंगे उस्तादुल शोरा हज़रत यावर वारसी साहब की बारगाह में मुअद्दबाना मुखलिसाना इल्तिजा करेंगे कि हज़रत अपने कलाम से हमारे नाज़रीन को मुस्तफ़ीज़ फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आज बज़्म नात व अदब यूट्यूब चैनल के ज़रिए मैं आपके रूबरू हूँ और ईद का ये मुबारक दिन है जिसके लिए मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले आपको ईद की मुबारकबाद दूँ। ऐसे हालात हैं जबकि चेहरों से हंसी छिन गई है, सुकून इत्मीनान ख़त्म हो चुके हैं, लेकिन फिर भी अल्लाह बड़ा मुसब्बिबुल असबाब है, बड़ा करीम और रहीम है। ऐसे में भी सूरज की किरण दिखाता है और रात के बाद सवेरा लाता है और हमको इस बात पर यकीन है कि इंशाअल्लाह सवेरा ज़रूर आएगा। और सवेरे की एक किरण है जिसको हम आज ईद के तौर पर मना रहे हैं। इस ईद के लिए मैंने कुछ 4 मिसरे कहने की कोशिश की है, समाअत फरमाएं। चाहतों की चमक सताती है, चाहतों की चमक सताती है, गुजरे वक्तों की याद आती है। चाहतों की चमक सताती है, गुजरे वक्तों की याद आती है। नफरतों जुल्म के उफक पे कहीं साते दीद जगमगाती है, साते ईद जगमगाती है। चाहतों की चमक सताती है, गुजरे वक्तों की याद आती है। नफरतों जुल्म के उफक पे कहीं साते ईद जगमगाती है। 4 में से और साते ईद जगमगाती है। खून में डूबी हुई ईद मुबारक को तुम्हें, खून में डूबी हुई ईद मुबारक, खून में डूबी हुई ईद मुबारक को तुम्हें। हमने आलम किए तमहीद मुबारक को तुम्हें, हमने आलम किए तमहीद मुबारक को तुम्हें। खून में डूबी हुई ईद मुबारक को तुम्हें, हमने आलम किए तमहीद मुबारक को तुम्हें। ऐसे आलम में भी आई है नए दिन की खबर, ऐसे आलम में भी आई है नए दिन की खबर। रब्बे कौनैन की ताईद मुबारक हो तुम्हें, रब्बे कौनैन की ताईद मुबारक हो तुम्हें। खून में डूबी हुई ईद मुबारक हो तुम्हें, हमने आलम किए तमहीद मुबारक हो तुम्हें। ऐसे आलम में भी आई है नए दिन की खबर, रब्बे कौनैन की ताईद मुबारक हो तुम्हें। आप तमाम हज़रात को ईद पाक की बहुत बहुत मुबारकबाद। और मैं चाहता हूँ कि अगर इजाज़त हो तो नात पाक को पेश कर दो। आप लोगों ने नात पाक सुनी होगी, मन पूजा तो पूजा पाकिस्तान के मुज़फ़्फ़र वारसी साहब के। मैंने अपने तौर पे कुछ नई तरकीब के साथ कोशिश की शेयर कहने की। वो है नूरे खुदा मैं हूँ खाक आशना, मैं कहाँ वो कहाँ। वो है नूरे खुदा, वो है नूरे खुदा, वो है नूरे खुदा मैं हूँ खाक आशना, मैं कहाँ वो कहाँ। मैं गुनहगार हूँ वो शफीउल वरा, मैं कहाँ वो कहाँ।
खाक आशना, मैं कहाँ वो कहाँ, मैं गुनाहगार हूँ वो शफीउल वरा, मैं कहाँ वो शफीयत। और शेर समाज सुना में मेरा हरफे दुआ बेपरोबाल है, ये मेरा हाल है। मेरा हरफे दुआ बेपरोबाल है, ये मेरा हाल है। अर्श परवाज है उनकी एक एक दुआ, मैं कहाँ वो कहाँ। अर्श परवाज है उनकी एक एक दुआ, अर्श परवाज है उनकी एक एक दुआ, मैं कहाँ वो कहाँ। मेरा हरफे दुआ बेपरोबाल है, ये मेरा हाल है। अर्श परवाज है उनकी एक एक दुआ, मैं कहाँ वो कहाँ। और खाक बेनाम हूँ मेरी पहचान क्या, क्या मेरी हैसियत। खाक बेनाम हूँ मेरी पहचान क्या, क्या मेरी हैसियत। वो है महबूब रब वो शहे अंबिया, मैं कहाँ वो कहाँ। वो है महबूब रब वो शहे अंबिया, मैं कहाँ वो कहाँ। खाक बेनाम हूँ मेरा खाक बेनाम हूँ मेरी पहचान क्या, क्या मेरी हैसियत। वो है महबूब रब वो शहे अंबिया, मैं कहाँ वो कहाँ, मैं कहाँ वो कहाँ, मैं कहाँ वो कहाँ। और उनका एक एक इशारा है जाने जहाँ, उनका एक एक इशारा है जाने जहाँ, बिल यकीन बेगुमा। उनका एक एक इशारा है जाने जहाँ, बिल यकीन बेगुमा। मेरी हर एक नवा बेअसर बेसदा, मैं कहाँ हर एक नवा, मेरी हर एक नवा बेअसर बेसदा, मैं कहाँ वो कहाँ। उनका एक एक इशारा है जाने जहाँ, बिल यकीन बेगुमा। मेरी हर एक नवा बेअसर बेसदा, मैं कहाँ वो कहाँ। उनका मांगता हूँ मैं उनके दर पर पलूं, उनके सत्ते जीऊं। उनका मांगता हूँ मैं उनके दर पर पलूं, उनके सत्ते जीऊं। औकात से मेरे उनका है दस्ते अता, मैं कहाँ उनका है दस्ते अता, उनका है दस्ते अता, मैं कहाँ औकात मेरे उनका है दस्ते अता, मैं कहाँ वो कहाँ। उनका मांगता हूँ मैं उनके दर पर पलूं, उनके सत्ते जीऊं। पास मेरे उनका है दस्ते अता, मैं कहाँ वो कहाँ, मैं कहाँ वो कहाँ। और साथ में जिस सभी के समझ मेरी रफ्तार क्या, मेरे आसार क्या, कुछ नहीं कुछ नहीं। मेरी रफ्तार क्या, मेरे आसार क्या, कुछ नहीं कुछ नहीं। उनके नक्शे कदम है चरागे दिया, मैं कहाँ उनके नक्शे कदम है चरागे दिया, उनके नक्शे कदम है चरागे दिया, मैं कहाँ वो कहाँ। आज बड़ी खुशी है कि कानपुर के सरगर्म और बहुत ही होनहार काजी शहर साकिब वजीब साहब के साथ पढ़ने का उनको सुनाने की तरफ हासिल हो रहा है। और इसी के साथ ही शेर के समाज पढ़ना है कि नूर उनकी कबा, नूर उनकी रिदा, नूर उनका बदन। नूर उनकी कबा, नूर उनकी रिदा, नूर उनका बदन। उनकी वक्ती फना, मैं फना ही फना, उनकी वक्ती फना, मैं फना ही फना, उनकी वक्ती फना। मुश्किल मजमून था। नूर उनकी कबा, नूर उनकी रिदा, नूर उनका बदन। उनकी वक्ती फना, मैं फना ही फना, मैं फना ही फना। वो कहाँ मैं कहाँ, मैं कहाँ वो कहाँ, मैं कहाँ वो कहाँ। अर्श उनके लिए, फर्श उनके लिए, उनके सब मर्तबे। अर्श उनके लिए, फर्श उनके लिए, उनके सब मर्तबे। उनके जिब्रील हैं, उनका गारे हिरा, मैं कहाँ वो कहाँ। गारे हिरा, मैं कहाँ वो कहाँ, मैं कहाँ वो कहाँ। फर्श उनके लिए, फर्श उनके लिए, उनके सब मर्तबे। उनके जिब्रील हैं, उनका गारे हिरा, मैं कहाँ वो कहाँ। और मुख्तलिफ मत फरमाने जिसको चाहे करें अजमतें वो अता, बख्शे ताजे नवा। जिसको चाहे करें अजमतें वो अता, बख्शे ताजे नवा। उनकी खिदमत ने या उनकी मिदहत ने यावर को यावर किया, मैं कहाँ वो कहाँ। उनकी मिदहत ने यावर को यावर किया, मैं कहाँ वो कहाँ। जिसको
چاہے کرے عظمت عطا بخشے تاج نوا ان کی مدحت نے یاور کو یاور کیا میں کہاں وہ کہاں وہ ہے نور خدا میں ہوں خاک آشنا میں کہاں وہ کہاں میں گناہگار ہوں وہ شفیع الورا میں کہاں وہ کہاں ایک بار پھر آپ سب حضرات کو عید سعید کی بہت بہت مبارکباد اور یہ مائک اب جناب ناظم کیا تو ناظرین اکرام یہ تھے حضرت یاور وارسی صاحب جن سے آپ نے عید کے تعلق سے بہت ہی معیاری خطات اور حالات خاصہ کو دیکھتے ہوئے حضرت نے بہت اچھے خطات پیش کیے اور نعتیہ کلام بھی بے مثال آپ کے سامنے پیش کیا جس سے آپ محظوظ ہوئے حضرت ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائے حضرت کا بہت بہت شکریہ اب میں مدبانہ مخلصانہ گزارش کروں محب و مخلص کرم فرما قاضی شہر کانپور حضرت علامہ مفتی ثاقب ادیب صاحب قبلہ مصباحی سے کہ وہ عید کے تعلق سے ہمارے اس چینل بزم نعت و ادب FGNA کے ذریعے سے کچھ پیغام قوم و ملت کے نام اور باشندگان وطن کے نام نشر کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سب سے پہلے تو چینل کی طرف سے اور میری طرف سے عید سعید کی آپ سب کو بے پناہ مسرتیں اور شادمانیاں مبارک ہوں. اللہ تعالیٰ اس کی فرحتیں ہمیشہ مسلمانوں کا مقدر فرمائے. آمین. میں آپ کے سامنے پھر سے حاضر ہوں اور گاہے بگاہے حاضر ہوتا رہتا ہوں اور جہاں تک کوشش ہوتی ہے کہ کچھ نہ کچھ بات جو ذہن و دماغ میں ہو تو آپ تک پہنچا دی جائے. اور شکریہ ادا کرتے ہیں پھر سے چینل کے فیاض احمد چشتی صاحب اور ان کے دیگر تمام رفقا کا کہ انہوں نے پھر اپنی بزم محبت میں مجھے بلایا اور پھر سے ان سب کا شکریہ اور ساتھ ہی ساتھ سب کے لیے دعائیں خیر. ہمارے ساتھ استاد الشعراء علامہ یاور وارسی صاحب اور بلبل باغ مدینہ حافظ مونس چشتی صاحب یہ لوگ بھی ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب کو سلامت رکھے. آمین. تمام مسلمانان عالم پر رحم و کرم کی بارشیں فرمائے. آمین. اور پھر سے آپ کو عید سعید کی بے پناہ مسرتیں اور شادمانیاں مبارک ہوں. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عید یہ کیا ہے؟ یہ عید، یہ خوشی، یہ فرحت، یہ کیوں ہے؟ مطلب انسان عید کیوں مناتا ہے؟ یا عید کے تقاضے کیا ہیں؟ یا رمضان گزر گیا اس کے تقاضے کیا ہیں؟ کیا رمضان کے گزرنے کے بعد عید آتی ہے؟ کیا رمضان سختیوں کا مہینہ ہے جو اس کے بعد عید ہے؟ بہرحال سختی تو نہیں کہی جا سکتی، لیکن یہ ہے کہ انسان جب روزے رکھتا ہے، رب کریم نے حدیث مبارکہ میں، اللہ کے رسول نے کئی مرتبہ حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمایا، بہت سی حدیثوں میں آیا کہ جب بندے کو جب عید آتی ہے، جب یہ روزے رکھے جاتے ہیں تو اللہ بندے کو حکم دیتا ہے کہ آپ روزے رکھیے. بندہ روزے رکھتا ہے، نمازیں پڑھتا ہے، قیام اللیل کا حکم ہوتا ہے، قیام اللیل بھی کرتا ہے. اور گاہے بگاہے جہاں تک ممکن ہو سکتا ہے وہ حتی الامکان یہ کوشش کرتا ہے کہ میں عبادت و ریاضت میں اپنا وقت گزاروں. اللہ نے قرآن میں فرمایا ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، یعنی اپنے رب کو خفیہ طور پر یاد کرو، یعنی کہ رات کی تنہائی میں یاد کرو. تو قیام اللیل میں بہت سے لوگ اللہ کو یاد کرتے ہیں. کوئی مسجدوں میں یاد کرتا ہے، کوئی اپنے گھروں کو سجدے کی آماجگاہ بنا لیتا ہے، اپنے گھروں کو سجدوں کی رونق بخشتا ہے. تو یہ عید، یہ دن کے روزے، یہ سب حکم ہوا اللہ کو. پھر جب اللہ حکم دیتا ہے بندے کو تو بندہ یہ کام کرتا ہے. تو پھر جب صبح نمودار ہوتی ہے تو کنارے پر کھڑا ہو کر فرشتہ پکارتا ہے کوئی بخشش مغفرت طلب کرنے والا، ہے کوئی معافی طلب کرنے والا، آؤ چلو رب کی طرف رب نے تمہیں بلایا ہے، آؤ تمہیں نیکی کی طرف رب نے تمہیں بلایا ہے، آؤ تمہیں کامیابی کی طرف رب نے بلایا ہے. تو فرشتہ پکارتا ہے کنارے کھڑے ہو کر کے. تو جب انسان
عید کی نماز پڑھنے جاتا ہے اس کو آسمانوں میں اس دن کو یوم الجائزہ کہا جاتا ہے، یعنی کہ انعام والا دن۔ تو جب انسان اس تمام ایک مہینے مسلسل روزہ رکھ کر کے، قیام اللیل کر کے، تہجد میں رب سے دعائیں کر کے، سجدوں میں گڑگڑا کر کے، تاقراتوں میں اپنے رب کو یاد کر کے، تاقرات کو تلاش کر کے اتنی عبادتیں کرتا ہے اور عیدگاہ کی طرف چلتا ہے، نماز پڑھتا ہے، تو فرشتہ کنارے ہو کر پھر صدائیں دیتا ہے کہ آج جو ہے یوم الجائزہ ہے، انعام والی رات ہے، جاؤ اللہ نے سب کے گناہوں کو معاف کر دیا اور ہمارے روزوں کو قبول فرما دیا۔ تو اس طریقے سے یہ عید کی ایک حقیقت ہے۔ دیکھیے عید جو ہے یہ خوشی ہے، اور ہر فرحت کے بعد ایک یعنی کہ خوشی جو ہے اس کے پہلے ایک رنج ہے، اس کے بعد خوشی ہے۔ بہت سے لوگ یعنی کہ زندگی گزارتے ہیں، کوئی برتھ ڈے کو خوشی میں سمجھتا ہے، کوئی جنگ کے دن فتح کرنے کو فتح سمجھتا ہے۔ اب رمضان المبارک کا جو موقع ہے، اس کے بعد جو اللہ نے بندے کو انعام دیا، یہ فرحت و انبساط کا موقع ہے۔ عبادت و ریاضت کر کے انسان تگ و دو کر کے، غموں سے نجات پا کر کے، اپنے آپ کو پاک کر کے جب عید کی نماز پڑھنے نکلتا ہے تو اللہ اس شخص کو انعام سے بھی نوازتا ہے۔ اور جو رات ہوتی ہے انعام والی رات، تو اس رات میں حکم بھی یہ ہے کہ آپ سورہ انعام پڑھیں، اللہ نے آپ کو انعام دیا ہے، سورہ انعام بھی پڑھیں اس رات کا، جو ایک جس روز چاند رات کی رات، جس روز باہر لوگ نکلتے ہیں گھومتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں گھومنا نہیں چاہیے اس رات میں، اس رات میں جو ہے آپ عبادت بھی کریں، اپنے رب کا شکر ادا کریں کہ اس نے آپ کو اتنی بابرکت، باعظمت اور معظم مہینے میں آپ کو آپ کی عبادت اور ریاضت کو اپنے سامنے پیش کرنے کا موقع دیا اور اپنے گناہوں کو ختم کرنے کا موقع دیا۔ تو ایک گھومنے کی رات نہیں ہے، بلکہ اس کی بارگاہ میں سجدہ شکر بجا لانے کی رات ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ رب فرماتا ہے جو میرا شکر ادا کرتے ہیں میں ان کو اور عطا کرتا ہوں۔ تو ہمیشہ رب کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اور رمضان جب آپ عید کی نماز پڑھ کر کے آئیں تو آپ کی زندگی یہ نہ ہو، گناہوں کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ دیکھیں ایک دنیاوی مثال، آپ دیکھیں گھر گندا ہوتا ہے، لوگ اس کو بار بار صاف کرتے ہیں، تو رمضان نے جب آپ کے گناہوں کو آپ کی زندگی سے ختم کر دیا تو دوبارہ آپ اس پر گناہ نہ بیٹھنے دیں، گرد نہ بیٹھنے دیں، بلکہ کوشش کریں کہ اس گرد کو اور صاف کر دیں تاکہ آپ کی زندگی میں چار چاند لگ جائیں اور آپ رب کی بارگاہ میں قبول و مقبول ہو جائیں، مقربین میں آپ کا شمار ہونے لگے، صالحین میں آپ کا شمار ہونے لگے۔ اور ہمارا نوجوان، یہ نوجوان عید کی نماز پڑھتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، اس کے بعد سنیما ہال کی طرف لائن لگائے کھڑا رہتا ہے۔ کیسے کیسے لوگ ہیں یہ، ان کو اللہ کا خوف نہیں، ان کو اللہ کا ڈر نہیں۔ اللہ فرماتا ہے الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون۔ کل قیامت کے دن جب تمہارے منہ پر تالے لگا دیے جائیں گے تو تمہارے ہاتھ گواہی دیں گے، تمہارے پیر گواہی دیں گے کہ تم نے کیا کیا تھا۔ تب یہ ہاتھ کہیں گے کہ یہ جو ہے ان ہاتھوں سے سنیما ہال کا ٹکٹ خریدا گیا تھا، ان ہاتھوں سے، ان پیروں سے یہ مسجد کی طرف نہیں گئے، یہ توبہ کرنے کے بعد پھر اسی گندگی میں چلے گئے۔ ایسی زندگی نہ گزارو، بلکہ ہمیشہ رب اور رسول کو راضی کرنے والی زندگی گزارو۔ ہمارا پیغام ہے کہ آپ اپنی زندگی کو محفوظ رکھیں، اور آپ کے لیے جو ماحول چل رہے ہیں، حالات جو چل رہے ہیں، یہ ان سے گھبرائیے نہیں، یہ آپ کے لیے بڑی، یہ آپ کے لیے نکھرنے کا وقت ہے، یہ آپ کے لیے ابھرنے کا وقت ہے، یہ آپ کو اپنے آپ کو محنت اور جفاکش بنانے کا وقت ہے، تیار کرنے کا وقت ہے۔ پریشانی کیا ہوتی ہے؟ پریشانی کچھ نہیں ہوتی، آپ اللہ کو راضی کر لیں، خزانے غیب سے آپ کی مدد نازل فرمائے، آپ اس کی بارگاہ میں حاضر ہوں، مالک کے کام کو پورے طور پر ادا تو کریں۔ آپ حضرت دیکھیں، آپ دنیا دار انسان اگر کہیں جاب کرتا ہے، 4 دن اگر وہ مالک کی دکان پہ نہ جائے تو اس کو بھگا نہیں دیا جائے گا، صحیح ہے، اس کا اجرت کہاں ملے گی، اس کی اجرت نہیں ملے گی۔ ایک دن آپ سرکاری نوکری میں چھٹی کر لیں تو آپ کی سیلری کٹ جاتی ہے، اور آپ جو دنیا کا پالنہار ہے اس مالک کے حقیقی کی بارگاہ میں نہیں جائیں گے، اور تب بھی آپ یہ تقاضا کرتے ہیں کہ میری مدد کریں۔ میرے بہرحال اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کریں، اور یہ عید سعید جو ہے، یہ پورا 11 مہینے کے بعد جو پھر رمضان آئے گا 10 مہینے کے بعد انشاءاللہ، تو اس 10 مہینے کا پیریڈ آپ جو ہے تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر کے طریقے پر گزاریں، یعنی کہ اپنے آپ کو تبلیغ کے کام میں لگائیں، دین کی ترویج و اشاعت میں لگائیں،
लोगों को भलाई का हुक्म दें, बुराई से रोकें। जब आप लोगों को भलाई का हुक्म देंगे, बुराई से रोकेंगे, तो आप दीन की मदद कर रहे हैं, और जब आप दीन की मदद कर रहे हैं तो अल्लाह ताला खुद आपकी मदद नाज़िल फरमाएगा, खुद मदद नाज़िल फरमाएगा। इसलिए मेरे भाई, आप सबसे गुजारिश है, चैनल के माध्यम से मेरी फिर से आपसे गुजारिश है कि आप सब अपनी जिंदगी में तब्दीली लाने की कोशिश करें और अमली मैदान में अपने आप को पेश करने की कोशिश करें। और मैं फिर से आप सबको ईद सईद की बेपनाह मसरतें और शादमानियाँ आपको मुबारक हों, और आप सब लोग खुशहाल रहें, खुशहाल जिंदगी गुजारें, बावकार जिंदगी गुजारें, बाज़मत जिंदगी गुजारें, और हमेशा जब भी दुनिया से जाए कोई भी इंसान सुरखरू होकर के जाए, इज्जत की मौत अल्लाह सबको अता फरमाए। और जब भी हम कब्र में जाएं तो हमें पैगम्बर आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब फरमाए। ऐसी मौत मांगो, ऐसी मौत की तमन्ना किया करो मेरे भाई, अपनी जिंदगी को तब्दील करने की कोशिश करो। जब आप ऐसी तमन्नाएं रखेंगे अपने दिलों में, तो रब भी तो बड़ा करीम है, रब भी तो बड़ा रहीम है, हमें उसकी रहमत से मायूस नहीं होना। जब हम उससे लौ लगाएंगे, उसके काम को करेंगे, तो खुद बखुद जो रहीम है वो अपने बंदों पर रहम तो जरूर करेगा। हमारी आपकी कोशिश होनी चाहिए कि हमें अपने आप को तब्दील करना है, और हमें आगे की जिंदगी को बहुत अच्छे तरीके से गुजारना है, और अपने अखलाक को, किरदार को बुलंद करना है, बावकार इंसान बनने की कोशिश करनी चाहिए। और फिर से मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ ये अयाज भाई और उनकी पूरी टीम और उनके पूरे चैनल को। और हमारे पास जो है अल्लामा यावर वारसी साहब हैं। बहुत उर्दू में बोलना बहुत आसान नहीं होता, जबकि माहिर फन जब बैठे हों और जो मुअद्दब लोग बैठे हों, तो उनके सामने बहुत संभल करके गुफ्तगू करनी चाहिए। और मैं दुआ करता हूँ कि मुझसे बोलने में अगर कोई कमी या खामी गलती हुई हो, अल्लाह उसे माफ फरमाए, और हमारे हजरत का साया हम सब पर दराज फरमाए, और हम सबको सलामती अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत अच्छा, जज़ाकल्लाह, माशाअल्लाह हज़रत, बहुत ही शानदार प्लान बनने की कोशिश इंशाअल्लाह। तो तौफीक अता फरमाए। तो नाज़रीन इकराम, ये थे हज़रत अल्लामा मुफ्ती साकिब-उद-दीन मिसबाही साहब काजी शहर कानपुर, जिन्होंने ईद के ताल्लुक़ से आपको एक बहुत ही अहम और कीमती पैगाम दिया, उससे नवाजा। हज़रत की उम्र में अल्लाह ताला बरकत अता फरमाए, और उनके कहे हुए कलमात पर हम सबको अमल करने की तौफीक रफ़ीक अता फरमाए। और इंशाअल्लाह इस तरह से अगर ज़िंदगी गुजारी जाए तो इंशाअल्लाह दुनिया और आखिरत दोनों ही संवरती हुई नजर आएगी। हज़रत ने बहुत ही कीमती, बहुत अच्छा पैगाम दिया है, उसके लिए हम हज़रत का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं, हम मशकूर हैं उसके लिए। अब हम बहुत ही मतवाना गुजारिश करेंगे बुलबुल बाग मदीना शाहकार तरन्नुम हज़रत हाफिज़ मोनिस चिश्ती साहब की बारगाह में कि वो अपने शानदार तरन्नुम में सामाईन को, नाज़रीन को नाज़ शरीफ सुनाएं। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि। आप सभी हज़रात को मेरी जानिब से भी ईद सईद की मुबारकबाद। और मैं मोहतरम अयाज भाई का ममनून मशकूर हूँ कि उन्होंने अपने चैनल पे फिर से एक मौका फराहम किया, और ये मेरी खुशनसीबी है कि इस चैनल के ज़रिए हज़रत काजी शहर कानपुर अल्लामा मुफ्ती साकिब साहब मिसबाही और हुजूर अल्लामा यावर साहब के साथ बैठने का, उनको कुछ सुनने और सुनाने का मौका मिला। मैं मशहूर ज़माना कलाम उर्दू बेदम शाह वारसी पढ़ने की सादात करना चाहता हूँ। क़िबलाओं का ईमान रसूले अरबी, क़िबलाओं का ईमान रसूले अरबी, तो जहाँ पे कुर्बान रसूले तो जहाँ पे कुर्बान रसूले अरबी, क़िबलाओं का ईमान रसूले अरबी। ओ चांद हो तुम जो रसूलाने सलफ उतारे हैं, चांद हो तुम जो रसूलाने सलफ उतारे हैं,
تو تم جان سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سب نبی بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ جان محمد رسول ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان صلی اللہ علیہ وسلم رسول عربی سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ بہت اچھا کس کی مشکل میں تیری ذات نہ آڑے آئی یا رسول اللہ کس کی مشکل میں تیری ذات نہ آڑے آئی تیرا کس پر نہیں ہے ساتھ نہیں ہے سبحان اللہ سبحان دیکھیے بیگم صاحب کیا فرماتے ہیں مولانا صاحب جی یہ تو کہ تیرا دیدار ہے دیدار الہی مجھ کو تیرا دیدار ہے دیدار الہی مجھ کو تیری الفت میرا ایمان الفت میرا ایمان رسول عربی قبلوں کا ایمان رسول عربی کوئی بہتر ہے تو بہتر سے بھی بہتر تو ہے کوئی بہتر ہے تو بہتر سے بھی بہتر تو ہے سب سے اعلیٰ ہے تیری شان تیری شان کوئی بہتر ہے تو بہتر سے بھی بہتر تو ہے رسول اللہ کوئی بہتر ہے تو بہتر سے بھی بہتر تو ہے سب سے اعلیٰ ہے تیری شان رسول عربی سب سے اعلیٰ ہے تیری شان رسول عربی قبلوں کا ایمان رسول عربی ملازم فرمائیں شادی کا کس صدقہ حسنین کا روزے پہ بلا لو مجھ کو صدقہ حسنین کا روزے پہ بلا لو مجھ کو ہند میں ہوں میں پریشان رسول عربی ہند میں ہوں میں پریشان رسول عربی قبلوں کا ایمان رسول عربی فرمائے کہ مجمع حشر میں اس شان سے آئے بے دم مجمع حشر میں اس شان سے آئے بے دم کہ ہاتھ میں ہو تیرا دامن رسول اللہ
नाज़रीन इकराम, ये थे हाफिज़ मोनिस चिश्ती साहब, जिनसे आपने बेदम शाह वारसी अलैहि रहमत व रिज़वान का कलाम समाअत फरमाया बहुत ही शानदार लहजे में। तो हम अपने इस चैनल बज़्म नातो अदब FGNA और अपनी तंजीम फैज़ान गरीब नवाज एसोसिएशन और उसकी अदबी यूनिट बज़्म नातो अदब कानपुर की जानिब से आप तमामी हज़रात को, तमाम नाज़रीन को ईद की दिली मुबारकबाद पेश करते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ करते हैं कि अल्लाह इस्लाम और मुसलमानों का हामी व नासिर हो आमीन। और इस्लाम और मुसलमानों के दुश्मनों को कैसरे किरदार तक पहुँचाए। अमन, भाईचारा, मोहब्बत, यकजहती, रवादारी हमारे समाज में, हमारे मुल्क में आम हो, हमारे सूबे में, हमारे शहर में और हमारे देश में, पूरी दुनिया में, आलम इस्लाम में अमन व सलामती हो। अल्लाह की बारगाह में यही दुआ है। आप तमामी हज़रात हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए, हम अपने एसोसिएशन की जानिब से आप तमामी हज़रात के ममनून व मशकूर हैं। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी इस उम्मीद, इस यकीन के साथ कि अल्लाह हमारा, आपका, हम सब का हामी व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू।